أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. آیات قرآن را आयात कुरान باید با هم के लिए مطالعه ज़रूरी है کرد. कि दोनों सब मिला के हम देखें। یه آیه است که فرمود एक आयत जो आपने पढ़ी, یه آیه دیگه هم इसके अलावा هست एक दूसरी و आयत है ان لیس कि للانسان इंसान के लिए नहीं है الا मगर ये कि इल्ला मा सअ, ما سعى. यानी जो वो कोशिश लेकिन करता है जब वो رو उसे मिलता جمع है। जब आप کنید दोनों आयतों को معناش जमा همون امر करेंगे بین तो الامرین मालूम हो जाएगा कि अम्र अम्र لکل वल अम्र बैन اختیار अल अमरैन वाला मसला है ना। للانسان हर कुछ चीजें نه इंसान के خدای पास है عز و جل और ना खुदा बिल्कुल بیکاره बेकार बैठा است. हुआ है। هم خدا खुदा راهنمایی रहनुमाई میکنه करता है, هم انسان इंसान سعی सही और میکنه. कोशिश करता है। امر بین امرین अम्र बैन अल نه अमरैन, جبر ना जबर है पूरी مطلق तरह से, نه ना اختیار مطلق. इख्तियार है मुतलकन, बीच का मामला है। بله علیکم السلام. بله مشهور मशहूर का همینه नजरिया यही है जो आप اصل बयान कर रहे हैं। نه नहीं, इस तरह से नहीं कहा है। نه ببینش آره आप उर्वा حواشی को, را उर्वतुल वुस्का को और उसके اگر हाशियों को देखिए। شخص حج अगर कोई مهمش بوده शख्स है इसके ऊपर हज आ गया था وقت قدری और گذشته इतना که वक्त गुजर गया ممکنه है कि حج मुमकिन है उसने کرده हज किया हो باشه और ممکنه मुमकिन है हज نکرده ना किया باشه. हो। اصل असल صحت सेहत اومده यहाँ تو पर आएगी شکم این اصل عدم. असल अदम के ऊपर। این را ببینید مرحوم شیخ मरहूम در शेख ने رسائل در रसायल के توابع استصحاب इस्तिस्हाब के तवाबे دارن में लिखा جواهر है, تو جواهر برای जवाहिर में भी है, دیگران دارن. दूसरों ने भी लिखा है اصل صحت در कि دو جا असल جاری सेहत میشه، दो در जगह, یک که در जब اینکه این عملی که अमल کرده सही है صحیح या بوده یا नहीं نه و شک तो در اینکه यहाँ जाओ, اصلا عمل और کرده दूसरी یا जगह की نه. अमल किया कि नहीं, दोनों اصل जगह असल صحت شما सेहत है। عروه رو ببینید در आप باب उर्वा حج، में देखें, در बाब हज में و देखें حواشی और عروه उसके हाशियों पे देखें, مشهور मशहून قدیما و कदीमन حدیثا और अभी के این लोग اصل صحت इस تو पर شکم कायल اصل है कि عدم असल اومده. सेहत असल اصل अदम के اخص مطلق शिकम से از बाहर اصل निकल कर हर عدمه. जगह अमल कर रहा है। اگر دیدیم یه अगर एक میتی رو دارن मैयत को میبرن ले जा دفن रहे हो میکنن कहीं दफन یا करने برش या نماز नमाज قرار पढ़ रहे हो, میکنن، شک आप میکنیم शक اصلا कर रहे हैं कि उस पर غسلش गुस्ल دادن दिया یا है نه، या नहीं, اصل तो چیه؟ क्या हासिल है। شک میکنیم اصلا غسل हम دادن शक یا कर نه. रहे हैं कि गुस्ल این दिया है بین कि नहीं। عوامن कुछ احتمال लोग हैं میدیم अवाम بلکه है, ظن उस داریم نه علم، गुमान भी हो ظن सकता है داریم गुस्ल که ना दिया उन غسلش लोग को ندادن، और نه मैयत को اینکه नमाज غسل पढ़ रहे हैं, دادن दफन कर रहे हैं। نمیدونیم صحیحه या نه. हम इसकी बहस ही नहीं कर रहे, اینجا गुस्ल جای اصل मालूम है कि صحت गुस्ल दिया सही है مشهورم या नहीं, از इस पे शक नहीं قدیما कर रहे। हमें शक हो रहा है कि गुस्ल किया है कि नहीं, دارن نماز नमाज میخونن. पढ़ रहे हैं अब उसके ऊपर। خب همین اصلا جز ورود نمیخواد. इसमें वुरूद की जरूरत नहीं و है। امر اخی که علی احسنه
अपने भाई के अमल को अहसन समझो, यानी ये इस कवायद की बिना पर आप अगर देख रहे हैं अखस कि ये काम कर रहे हैं, इससे पहले वाला काम कर चुका है वो। نحو كمان وروده با ورود اصل صحت یعنی اگه یه وقت هنوز مجال نی این امسال مستطیع بوده و मसलन अभी इस साल मुस्तती हुआ था, वक्त नगज़श्ते अभी तो वक्त नहीं गुजरा है कि हज कर लेता और ये बढ़ गया, तो एक अलग बहस है। लेकिन एहतिमाल हो कि नहीं इतना वक्त गुजर गया तो इससे कर लिया होगा हज। शायद इजमाع باشه इस बर पर اینکه शायद اساس حج इज्मा हो कि उसने हज किया है। مخالفی بله اون بحث دیگه است वो दूसरी बहस قاصر و है। مقصر در جایی که انجام نداده نه اگه نمیدونیم انجام داده ये वो जगह जहाँ हमें मालूम है कि नहीं अंजाम नहीं दिया। अभी जो बहस हो रही है ये है कि हमें नहीं मालूम है कि इसने अंजाम दिया है कि नहीं दिया है, तो असल सेहत ये है कि उसने अंजाम दे दिया है। اونجا اقل و اکثره و اصلا یقین اینجا بحث در جایی که اصلا شک یقینی اصلا यहाँ शक की बहस हो रही है, यकीन की बात ही नहीं। असल सेहत بر اصل عدم वारिद है दो مطلقا تو असल همه अदम جا पर मुतलकन हर जगह, در चाहे शक عمل صحیح باشه شک در اصل عمل باشه अमल के सही होने में शक हो, चाहे अमल के होने में शक हो, दोनों सही है। بله بله قاعده تسامح از شیخ مفید कायदे तसामुह شیخ مفید عمانی शेख मुफीद से पहले और قبل شیخ مفید شیخ مفید بعد غیبت शेख मुफीद عمانی قبل गैबत सुगरा के बाद है, زمان غیبت صغرا और रोमानी गैबत सुगरा के ज़माने में उस वक़्त से आज तक 99% काते तौर पे अमल कर रहा है। फ़ुक़हा कायदे तसामुह दल्ले सुनन के ऊपर कायल है। اما دیدیم خود شیخ مفید توی مقنع हो सकता है उन्होंने सरीह ना किया हो, طبق قاعده تسامح فتوی लेकिन जब उनके फतवे के ऊपर जब आए, उनके फतवों को देखें, उनके नजरियात को देखें, तो मालूम हो जाए कि उन्होंने कायदे तसामुह पर ही अमल करते हुए फतवा, यानी यकीनन अगर मजमूए फ़ुक़हा को हम हिसाब करें। من یه بار اکثر من مرات چند بار عرض کردم मैंने कई दफ़ा इसको बयान किया, ये फ़ुक़हा जिन्होंने तसरीह किया है कि कायदे तसामुह हुज्जत नहीं है, अगर आप उनके फतवों में इसके ऊपर अमल किया हो और पूरी फ़िक़्ह में उस पर पाबंद रहा हो, मुझे मैं शुक्रिया अदा करूँ। हत्ता वो जो कायदे तसामुह को कबूल नहीं करते, जैसे शहीद सानी, मुहक़्क़िक़ अर्दबिली, बाज़ आज के मुआसिरीन और हाशिया लगाया उन्होंने अब खुद फतवा दिया है कायदे तसामुह पर। مشهور اینه تو این عروه رو ببینید आप उर्वतुल वुस्क़ा को देखें, मशहूर फ़ुक़हा के दरमियान यही है, जिसमें खुद साहिब उर्वा भी शामिल है, और 50-60 हाशिया जो मौजूद है, तो अक्सरियत मुआफ़िक़ हैं कि बिस्मिल्लाह तमाम सूरों में जुज़्व सूरा है। लिहाजा नमाज आयात में कि एक
5 आयत वाला सूरा पढ़े, सूरह कुल हुवल्लाह भी पढ़ सकता है। जैसे सूरह हम के बाद एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहे और रुकू में चला जाए, फिर कुल हुवल्लाहु अहद रुकू। वो कहा के दरमियान मशहूर है कि हर सूरे की इब्तिदा में और जुज़्व का हिस्सा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ, ये जो आज कुरान हमारे हाथ में है उसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह हम में उसके आगे एक नंबर डला हुआ है, बाकी सूरों में नहीं है। ये खिलाफ है इज्माए शिया के। हजरत ने फरमाया कि इन्होंने किताब खुदा की सबसे बड़ी आयत को छुपाया है। بله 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 مشهور بین فقها اینه. بله بعضی حاشیه کردن یه چند تایی हाँ, बाज ने हाशिया लगाया, 2-3 लोग हैं शायद, लेकिन उसमें फतवा नहीं दिया है या एहतियात की है। बिस्मिल्लाह را در नमाज आयात जुज़ قرار ندن। और उन्होंने इस तरह से कहा कि बिस्मिल्लाह को जुज़ करार ना दे नमाज आयत में, लेकिन जो मशहूर है और तकरीबन 99% फुक़हा उसको कबूल करते हो यही है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर सूरे का जुज़ है और बउनवान नमाज आयत एक आयत पढ़ा जा सकता है। मरहूम भाई की 3 तफसीरें हैं, तफसीर एक मुतवस्सित है, एक बड़ी है, एक छोटी है, और उन्होंने हर तफसीर में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को हर सूरे में जुज़ बनाया माना है और तफसीर किया है। एक कानून है हमारा जिस पर इज्मा है तमाम का, अल उकूदो ताबिअतुल उसूल। अगर दूसरा साल में बढ़ाना, तीसरे साल में किराए का बढ़ाना या बाद के बढ़ाना जिक्र नहीं हुआ है तो ये कस्द के ऊपर है, तो फिर उसका बात सही है जो बढ़ा रहा है, क्योंकि मामला है, इजारा एक मामला है और वो कस्द के ऊपर होता है। यानी क्योंकि रोजमर्रा का मामला है, रवाले आदमी है, वक्त के साथ साथ ये हर चीज का किराया बढ़ता है, ये कस्द में था, लिहाजा अब उसको बढ़ाने में कोई हर्ज नहीं है। क्योंकि इर्तिकाज यही है कि हर साल किराया बढ़ेगा तो अब ज्यादा कर रहा है। नाज़र ताबिअ उन्हीं है कि नाज़र कर दे, उन्हीं के देखिए नज़र उसके ताबे है जिसने नज़र किया है। तो हमें अगर
نظر کرده و متوجه نبوده در ارتکازش अगर نبوده नजर میشه किया اقل और اکثر मुतवज्जे नहीं था فقط तो ये अकल گوسفند अक्सर हो مادر رو जाएगा। بکشه نه بچهش را फ़कत वो गूसफन जो माँ है उसको ज़बह اگر किया जाएगा اگر और बच्चे نظرش को ज़बह नहीं مطلق किया जाएगा। بوده آها اما اگر हाँ, نظرش नजर अगर معین मुतलक بوده होती तो این दोनों موقع نه चीजें, نمیتونه نمیتونه लेकिन अगर उसने मुअय्यन किया हो कि यही गूसफन तो फिर वो इसी को ज़बह करेगा। طلاها رو که برای بچه میدن برای نوزاد گاهی به اسم सोना بچه या میدن कोई चीज کسای जो बच्चे को مادر देते हैं, طلاها رو به مادر میدن واقعا कभी कभी माँ یعنی को देते हैं, नहीं कहते ارتکاز बच्चे के लिए दिया اینه گاهی کسای پدر چون این پدره برای بچه هاشون طلا داده اینا هم برای این بچه میان میدن خلاصه ارتکاز तो کبرا इर्तिकाज अहम चीज है, اجتماعیه किसको दिया هر जा جا रहा है ये सोना, ارتکاز बच्चे को दिया जा باشه रहा है, माँ को दिया یا जा این रहा है कि बाप طلاها को दिया میشه जा रहा مال है। مادر یا طلاها میشه مال जहाँ ये پدر समझ में आ जाए कि नहीं माँ को یا दिया गया है वो माँ اگه का है, کسای जहाँ बच्चे مادر को و दिया गया वो پدر बच्चे का है। نباشن اونایی که طلا دادن این طلاها میشه مال بچه ملک بچه میشه और अगर माँ باز बाप है پدر ही नहीं, इस میتونه बच्चे के लिए कुछ این तो सोना ناهارشا به दिया गया तो मालूम है بچه कि इस बच्चे حتی के लिए है। پوشاکش حتی نمیدونم رختش اینا رو از اون طلاها حساب کنه چون بچه اگه پول داشته हाँ, باشه मुमकिन है कि अगर واجب उसने النفقه उसने कोई پدر खर्च किया है इस نیست बच्चे के ऊपर तो वो पैसा जो बच्चे को दिया गया उसमें से ले پسر सकता है। این فرمایش شیخ بهایی ये برای शेख बहाई की ने जो बात कही مقلدینشون در زمانی उनके که मुकल्लिदीन के लिए بوده हुज्जत है, जो حجت उनके ज़माने में थे برای من و شما उनके که लिए हुज्जत, حجت نیست हमारे और این आपके लिए در हुज्जत नहीं है। معاند عیبی نداره روایت मुआनिद داره में मेरी नज़र में اما यानी اگر مخالف जो इनाद रखता है अहले बैत से معلومی उसके लिए जुमले معاند में कोई हर्ज بوده नहीं है नमाज मैयत में। دعا براش بکنه اشکال نداره लेकिन दूसरे अफराद जो हैं जो सही से मालूम नहीं اشکال रखते हैं نداره या उनको मालूम ही नहीं हकीकत अम्र, तो आप उनके लिए दुआ भी कर सकते हैं नमाज मैयत में, कोई हर्ज नहीं है। بچه دعای خاص داره बच्चे के लिए तो एक खास दुआ है। برای اینا مستحب واجب نی اینا هر جوری دعا ये सब मुस्तहब بکنه चीज़ें, वाजिब नहीं है। بله آه. شامل معاند که قطعا میشه مخالف مقصر मुआनिद के तो هم شامل यकीनन शामिल होगा اما اگه مخالفی और जो قاصر मुकस्सिर है باشه उसके نه ऊपर भी معلوم نیست शामिल شامل होगा। بشه یعنی یه مخالفی الان مخالفین اینجوری که همشون مقصر باشن خیلی هاشون ऐसा नहीं है कि متوجه सारे نیستن मुखालिफिन आज मुकस्सिर مقصر हैं। اونایی هن که میتونستن اینا رو मुकस्सिर یاد بدن و वो یاد हैं ندادن जो बता सकते थे उनको नहीं बताया। کفار هم همینن چون कुफ्फार भी इसी तरह है। عذاب قاصر خلاف عدل از اصول دینه अदल उसूल بعضی दीन में है روایت और داره بعضی आज روزا که قاصر بودن تو دنیا जो در कासिर है آخرت दुनिया में जो कासिर था امتحانشون میکنه تو اون उसको یوم इम्तिहान लेगा खुदावंद القیامت आलम سینه आखिरत البسره में, और जिसने بعضی उसने اما हसनात किए همه हों उसके हिसाब से उनको जजा देगा, लेकिन सबके लिए मालूम नहीं है। मैं بله همینجا پیش من اومد پیرمردی که توجه
यही मेरे पास आया, बहुत बूढ़ा शख्स, गैर शिया था। شیعه رو که میبینم چندش میشم، فکر میگم کی زمین از اینا پاک میشه. بعد कि मैं जब ये 60 सियाह कपड़े سالگی देखता था, کتاباشو که ये خوندیم काले حیات झंडे देखता الحزب था, و خوندم तो मैं सोचता था कब ये شیعه شد दुनिया इनसे पाक علامت होगी, कब ये خیبر. खत्म होंगे. این منظور 60 خبر साल के बाद قاصر मैं نبوده، शिया हूँ. اگر نه اگه مقصر بود شیعه نمیشد. نه همیشه तो ये قاصر و कासिर مقصر था, هست، इसको یعنی हकीकत नहीं मालूम بعضیا थी. مقصرن ज्यादातर در लोग मुकस्सिर नहीं جهلشون، है, بعضیا कासिर है, उनको قاصرن در हकीकत جهلشون. मालूम नहीं है, लोग बताते नहीं है उनको. چرا؟ چرا بود؟ نه و علی اولاد الحسین هم ببینید یک वाला کتابایی هست औलाद شورای हुसैन में देखिए किताबें लिखी हैं इसमें کتابای सिलसिले में, قطور 300 बहुत 400 पुरानी बड़ी صفحه किताबें, 400 توی 500 सफ़े की किताबें, نسخه های قدیم و علی कदीम اولاد नुस्खों में الحسین هم هست. औलाद हुसैन मौजूद है ज़ियारत के जुमलों में. بقیه اولاد امام حسین یه مش اولاد داشتن، इमाम हुसैन की बहुत یکیشون सी حضرت औलादें थी, علی اکبر، یکیشون उनमें से एक حضرت जनाब अली अकबर थे, سجاده، इमाम یکیشون सज्जाद حضرت हैं, علی जनाब اصغر. जनाब अली असगर हैं. کی اما خود تو اینجام جز اولاد حسین، امام سجاد جز اولاد حسین هستن صلوات الله. और जनाब औलाद हुसैन के उन्वान से भी उनको सलाम किया जाएगा. इमाम सज्जाद औलाद इमाम हुसैन. نه از اصول واقعیه حضرت امیر فرمودن همین हजरत ने جوری फरमाया که خدا जिस तरह قبول نداره खुदा توحید بدون कबूल नहीं نبوت करता را، तौहीद با اینکه को نبوت बगैर از नबूवत اصول के, دینه، همینجور क्योंकि नबूवत توحید و उसूल दीन में نبوت से है, بدون तौहीद उसूल امامت दीन رو में से قبول है. نداره. उसी तरह जान लो कि खुदावंद आलम तौहीद और नबूवत بله को بله बगैर इमामत के कबूल नहीं करेगा. نه جدا کردن از باب اینکه تو روایات متواتره معتبره हाँ, अलग داره होना तवातुर که से با रवायात اونایی है, که معتقد به عدل و जो امامت मोतकद نیستن معامله مسلمان अदल न हो بکنید. और इमामत नहीं, उनसे मामला करो ازشون मुसलमान का. ये دختر हुक्म दिया है بگیرید، ईमान ने. دختر بهشون उनसे بدید که शादी اگه ब्याह के پدرش मामलात हो सकते نباشه این हैं, دختر عقیدش और उनको خراب शादी, बेटी نشه की शादी कर सकते و हैं, मगर ये مسائل कि उसका ذبیحه‌ش अकीदा با खराब होने का डर ना, और حجته दूसरे मामलात. اگه ذبیحه کردن، مگه جایی که دلیل خاص داره. मगर ये कि जहाँ पर दलील खास आके मना कर दे वहां रुक जाएंगे हम. بله و کما نودیه بالولایه. بنی الاسلام علی خمس در فروع. वो फुरू में है, 5 चीजों पर बनाया है इस्लाम को, ये फुरू में है, صلات که از اصول دین نیست. क्योंकि नमाज उसूल दीन नहीं है. وقت جمع باید کرد این روایات با روایات यानी इन دیگه रवायात को दूसरी रवायत का हमें मिलाकर بنی देखना الاسلام पड़ेगा. علی خمس ये जो این बुनिया جمع شده इस्लाम بین की बुनियाद اصول 5 चीजों में دین है रखी که गई है, ये ولایت उसूल باشه दीन و जो بین कि فروع विलायत که है, صلات و और صوم फुरू باشه. दीन जो कि तवातुर के साथ बयान किया गया है कि रोजा और یعنی این اهم नमाज और हज और اهم از दूसरी نماز و बात روزه و حج و اینا ولایت. نماز و روزه و حج विलायत و के बिना इन ولایت चीजों का بالاجماع बगैर قبول फायदा नहीं نیست. है, कबूल नहीं है. بله بله اونهایی که بعد پیغمبر صلی الله علیه و آله जिन्होंने به पैगंबर अकरम نص सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि के बाद حدیث قدسی اولیاء हज़रत هستن. कुदसी के झेल में जिनको औलिया कहा गया वो मुराद है. بله این جماعه که قالوا انا هكذا اتصور. एक जमात का नजरिया यही है, मेरा नजरिया भी यही है.
ملازم ملازم يعني الفرادة. अब फुरादा की नियत की जरूरत خلل नहीं है. حصل طبيعيا ينقلب فرادة حتى لو अगर ما खल عمل الفرادة. बीच में खलल आ गया يعني जमात نية में तो الجماعة ونية तबीयतन الفرادة वो यानी هو अपने من आप वो फुरादा में तब्दील हो जाएगी. مقومات صحة الصلاة. لا في الموضوعات لا يجب التذكير بس ولكن المأموم هو نعم للمأموم أنه بصوت جاهر يقرأ الآية मामूम صحيحا حتى الإمام يتوجه. ربما अगर الإمام ما इमाम يلتفت. गलत पढ़ रहा है तो मामूम इस तरह से पढ़े कि इमाम मुतवज्जे हो जाए कि सही पढ़ ले, वरना उसकी नमाज सही है. نه نه ببینید اینو علامه مجلسی دیگران دارن. अल्लाह मजलिसी और दूसरों ने लिखा है لولاک इसको. لما خلقت الافلاک. اگر حضرت अगर امیر و حضرت आप زهرا यानी نبودن जनाब بعد از जहरा और پیغمبر अमीर خدا मोमिनीन ना होते حضرت امیر तो पैगंबर खुदा के نایب बाद باشن و بعدش जनाब अमीर اولاد حضرت नाजिर ना زهرا و होते, امام حسن जनाब امام حسین بقیه इमाम نبودن हसन नाजिर ना होते, لغویت इमाम हुसैन لازم नाजिर ना میاد. होते یعنی اینکه خدا پیغمبر तो را फिर बेकार हो پیغمبر जाते सारी آخر मेहनत जो खुदा ने अम्बिया को भेजा, زمان औसिया قرار को भेजा داده और این लغو रसूल میشه. अकरम को भेजा, یعنی دین क्योंकि پیغمبر जो कुछ میره उन्होंने باطل. किया था वो लغव हो اگه जाता, ائمه बेकार हो जाता अगर ये نبودن अफराद ना مثل होते उसको बचाने پیغمبرانی के लिए. بوده که जैसे دینشون رو पिछले از بین पैगंबर, بردن उनका دینشون از بین दीन धीरे میره. धीरे खत्म हो गया, این ये दीन भी پیغمبر खत्म به हो عنوان जाता. آخرین پیغمبر ये لغو पैगंबर जो میشه. आखिरी पैगंबर भेजा ولولا गया علی لما خلقتک ولولا فاطمه لما خلقتکما چون لغویت لازم میاد نه اینکه लغव فقط होने مثل की امیر वजह से باشه. حضرت امیر فرمودن انا ये عبد من चीजें عبید محمد. कही जा रही हैं. यानी अगर ना होते ये हजरात तो वो पूरा सिलसिला बेकार हो जाता. بله همین. این یک مطلبیه که شاید شما نشنیده باشید تو शायद एक کتابام इसमें من मसला है ندیدم दूसरी. اما عرض خود منه. توی मैंने مغنی किस در باب मुगनी واو में گفته یکی वाव از के اقسام हिस्से में واو कि ثمانیه. वाव की एक किस्म वाव یعنی وقتی که समानिया है, 8 आठवां چیز वाव. رو میخوان بگن जब میگن आठवीं चीज 1 को बयान 2 करते 3 4 एक 5 दो 6 तीन 7 चार पाँच و छः 8 सात در व عرب हश्त, اینجوره. इस तरह कहते हैं अरब में. व گفته और این आठ, واو ثمانیه است. इसको عرض वाव من वाव اینه समानिया که कहते हैं. मेरा नजरिया اگر ये है چند تا چیز را میخوان بگن अगर कई चीजों को बयान करना برای चाहते हैं آخری عرب واو میارن چه तो هشتم आखिरी باشه के लिए چه अरब वाव آخری लाता है, चाहे هفتم वो باشه आठवीं हो, چه चाहे آخری सातवां हो, ششم चाहे باشه नवां हो, چه चाहे ज्यादा آخری हो, پنجم باشه چه آخری دوم باشه. चाहे दो हो, این हत्ता आखिरी واویه अगर است که दो है तो برای वाव आता है. بسم الله الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العظیم یعنی 2 تا ذکر داره میگه. दो जिक्र یکی है, بسم الله बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम میگه वला हौला वला یکیش هم कुव्वता لا इल्ला حول. बिल्लाह. وقتی که बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम واو एक जिक्र, वला हौला वला واو कुव्वता इल्ला बिल्लाह. واویه ये یعنی वाव وقتی گفت वो ولا वाव حول है معنیش یه چیز سیوم دیگه نمیخواد بگه. یعنی जो نمیخواد بگه بسم الله खत्म الرحمن करने के الرحیم लिए ولا आता है حول कि ولا इसके قوة बाद नहीं है الا कुछ. بالله العلی العظیم و انا لله و انا الیه راجعون. اگه بخواد یه سیوم بگه واو در سیوم میاره. اگه अगर بخواد तीसरा जुमला حالا बोलना این है तो वाव उससे مناسبات पहले आएगा. خطیم چاپ نشده मैंने کجا شده अपने رفته نشده. खास हाशियों में लिखा हुआ, اینو من छपा नहीं है ये مفصل कहीं, लेकिन ذکر ये मैंने کردم इसको و कई مثال هایی तरह براتون तफसीलन زدم. अर्ज किया है این همون واو और उसके लिए मिसालें लाई. ثمانیه ये वही اما بیخود आठवां صاحب वाव है مغنی जिसको اسمش واو साहिब ثمانیه मुगनी ने گذاشته. जबरदस्ती उसको واو आठवां اخیر वाव का, आठ چه اخیر समानिया هشتم वाव باشه का چه है. نهم باشه چه आखिरी, دهم ये باشه वाव چه आखिर है, پنجم باشه जो چه आखिरी دوم باشه. चीज है उससे पहले वाव ولا आएगा. حول ولا قوة الا بالله वला العلی हौला العظیم. वला همین कुव्वता دومیه इल्ही یعنی बाने به में مجرد दूसरी के उन्वान से. بسم الله इससे الرحمن पहले الرحیم कुछ और है, ولا फिर حول معلوم میشه این बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम سیوم वला نمیخواد हौला بگه वला कुव्वता, यानी तीसरी وگرنه चीज नहीं واو कहना चाह रहा है, نمیورد. वरना यहाँ पे वाव नहीं आता. نه ملاک آیه است.
मेयार आया है, आयत है, इसको उर्वा में बयान किया गया है। मेयार आया है, आयत है, उर्वा में है, मशहूर मशहूर गज़ल भी यही है। सूरह बकरा के तो आखिर में एक आयत है, पूरे एक सफ़े की है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू से जो शुरू हो रही है, पूरी एक सफ़े की आयत है। तो अगर पूरी आयत को पढ़ा है उसने तो एक आयत मानी जाएगी। सूरह कौसर इसलिए हो सकता है बिस्मिल्लाह के साथ 4 ही आयतें हैं। हमें एक ऐसा सूरह चाहिए जो बिस्मिल्लाह के साथ 5 आयतें और अगर कुछ और पढ़ना चाहे तो हम दो सूरह फिर से पढ़ना पड़ेगा उसे, सूरह नमाज आयत।